मैं करीब ते साबर भी करीब खुदाई सवाल हमत ही हम राहिन के छ काम करे अच्छु ये आसान अगर पे ये ज्यादा है तो कदर ज्यादा बात है मजने ने की तास आओ जुवान बुझ बलाई ना जुचु में खातर सो दे ऐसा कदर न हो बार-बार जोदी ना वो बच्चों को जाएगी काम लोग को ना देगे फैमिली के हमत ये वो बहुत अच्छा है اللهم اغفر لكافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا تقبل منا السلام عليكم Müzik